बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, एक वीडियो में साहिल अदीम साहब गधे की हिल्लत पर एक अजीब व गरीब दलील पेश कर रहे थे कि गधा हलाल है। वो जो नस हमारे पास खैबर के अय्याम में बताई गई हमारे पास पहुंची, उसके बाद ये वाक़या हुआ। वो सुनन इब्न दाऊद की हदीस है। हज़रत गालिब बिन अबजद की नबी इस्लाम से कहा कि मेरे पास फाके चल रहे हो, मैं क्या करूं? मैं मफहूम सुना रहा हूं हदीस का। सुनन इब्न दाऊद सही हदीस है सनद के साथ। हज़रत गालिब रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, या रसूलल्लाह, घर पे बिल्कुल मुफलिसी है, फाके है, बस एक गधा ही है, आपने मना किया हुआ है गधे का। नबी इस्लाम ने कहा, ये उस वक्त किसी वजह से मना किया था। कहते हैं कि वो सुनन अबी दाऊद के अंदर हदीस आती है 3809 नंबर के, जिसमें हजरत गालिब इब्ने अबजर वो कहते हैं कि मैं चला गया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। मैंने कहा, या रसूलल्लाह, मेरे पास खाने की कोई चीज़ बाकी नहीं रही, कहत है कोई चीज़ खाने को नहीं है, लिहाजा आपने गधे मेरे पास मौजूद हैं, गधा खाने से मना किया हुआ है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अतइम अहलका, अपने आप घर में से जो आपके घर वाले हैं उनको खिलाइए अपने ये मोटे ताज़े गधे। फ़इन्नमा हर्रमतुहा मिन अजलिन, कि मैंने किसी वजह से ये हराम किए थे। अब ये साहब जब ढंडोरा पीटते हैं अपने स्टेज पर चढ़कर माइक्स लेकर और अपने सामने एक हुजूम इकट्ठा किया होता है, मादर पिदर आज़ाद हुजूम, क्योंकि वो को मजहबी तबका तो होता नहीं है, तो अब उनके सामने ये कहते हैं कि जी ये जो मुल्ला हजरात हैं, ये उलमा इकराम हैं, ये कमज़ोर दलीलें पेश करते हैं, ये यूं करते हैं, इनकी सनद ज़ईफ़ होती है। अब इस इंसान को ये बात समझ में नहीं आती कि पूरा मजमुआ अहादीस सहाबा इकराम का जम्मे अफीर हराम बता रहा है और एक रिवायत ला रहे हैं इमाम अबू दाऊद की। तो इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह अलैह खुद इस सनद का इस्तराब वाज़े कर रहे हैं। तो साहिल अदीम साहब एक तरफ इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह अलैह खुद वजाहत के साथ इस सनद का इस्तराब बता रहे हैं, और एक तरफ आपके सामने एक मजमुआ अहादीस है जो अब आपके सामने ये पेश है कि टोटल जो इस मौजू पर अहादीस इसकी हुर्मत की आई। शेख शमसुद्दीन इब्नुल क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमा रहे हैं कि अहादीसुन नही अन अक्ली लुहूमिल हुमुर, जो गधे का गोश्त खाने पर हुर्मत की रिवायतें हैं वो किन से है? वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिन्होंने रिवायत की, नंबर 1 अली इब्ने अबी तालिब है, जाबिर इब्ने अब्दुल्लाह है, बर्रा इब्ने आजिब है, इब्ने अबी औफा है, अनस बिन मालिक है, अरबाज बिन सारिया है, अबू सालबा खशनी है, अब्दुल्ला इब्ने उमर है, अबू सईद खुजरी है, सलमा इब्नुल अक्वा है, हकम इब्ने अमर गिफारी है, मिक़दाद इब्ने मादी करब है, अबू उमामा बाहली है, अब्दुल्ला इब्ने अब्बास है, साबित बिन वदिआ है, अबू सलीक अल बदरी है, अब्दुल्ला इब्ने अमर है, और जाहिर असलमी है, अबू हुरैरा है, और खालिद इब्ने वलीद है। ओ भाई, इतने लोग रिवायत कर रहे हैं गधे की हुर्मत की, और आप क्या कर रहे हो कि एक ऐसी मुस्तरब रिवायत को सामने पेश करके गधे को हलाल कर रहे हो। साहिल अदीम साहब, मैं आपके सामने एक हदीस जिक्र करता हूं, ये सलमा इब्ने अक्वा रजी अल्लाह ताला अन्हु है, इनकी जो इस मौजू पर हदीसें हैं गधे की हुर्मत वाली, जो हदीस में आपको आगे सुना रहा हूं, ये 34 हदीसें हैं। उन अहादीस की किताबों के नाम और नंबर आपके सामने आ चुके हैं। अब चलते हैं हदीस नंबर 4103 पर, जिसमें हजरत सलमा इब्ने अक्वा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं, हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खैबर की तरफ निकले। हम रात के वक्त सफर कर रहे थे। काफिले में एक शख्स ने आमिर से कहा कि ए आमिर, ये आमिर इब्ने अक्वा हैं, इनके भाई जो हैं, क्या तुम हमें अपने कुछ अशार नहीं सुनाओगे? कि आमिर जो है वो सवारी से उतरे और काफिले को सुनाने लगे ये अशार, अल्लाहुम्मा लौला अंत महतदैना, ऐला अगर तू ना होता तो हम हिदायत ना पाते, वला तसद्दकना वला सल्लैना, और ना हम सदका करते और ना हम नमाज पढ़ते, फ़ग़फ़िर फ़िदाअन लका मक़तफ़ैना वसब्बितिल अक़दाम इन लाक़ैना, बस हमें बख्श दे, हम तेरे लिए कुर्बान हैं, और जो कुछ हमसे कोताही हुई और जब हम दुश्मन से मुकाबला करें तो हमारे कदम जमा देना। फिर ये जब अशार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुने तो फरमाया, ये आवाज़ वाला कौन है?
لوگوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ یہ عامر ابن الاقوا ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ اس پر رحم فرمائے۔ قافلے میں سے ایک شخص نے کہا کہ اللہ کے نبی آپ نے تو اس کی شہادت کی گواہی دے دی، اب اس پر شہادت واجب ہو گئی، کاش آپ ہمیں اس سے مزید فائدہ اٹھانے دیتے۔ جب ہم خیبر میں پہنچے ہم نے ان کا محاصرہ کیا یہاں تک کہ ہمیں شدید بھوک لاحق ہو گئی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے خیبر فتح کر دیا۔ جب اس دن شام ہوئی جس دن خیبر فتح ہوا تھا لوگوں نے بہت ساری آگیں جلائیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علی ما اوقدتم هذه النیران، آپ نے یہ آگ کیسی جلائی ہے، کس چیز پر جلائی ہے آگ؟ لوگوں نے کہا گوشت پر۔ قالوا علی لحم، گوشت پر۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علی ای لحم، کس جانور کا گوشت ہے؟ تو انہوں نے کہا علی لحم حمور انسیۃ، گھریلو گدھوں کا گوشت ہے۔ تو اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احرقوها واکسروها، یہ بہا دو، گرا دو، اور اس کے جس برتن میں پکایا جا رہا ہے وہ برتن بھی توڑ ڈالو۔ ایک شخص نے کہا یا رسول اللہ کیا ہم اسے بہا دیں، گرا دیں اس سالن کو اور برتن دھو لیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ٹھیک ہے ایسے ہی کر لو، یعنی کھانا بہا دو برتن دھو لو۔ اب جب لوگوں کی صفیں برابر ہوئیں جنگ کے لیے تو عامر نے، یعنی یہ درمیان میں واقعہ پھر دوبارہ وہ ذکر ہو رہا ہے کہ جب صفیں جنگ کے لیے برابر ہوئیں تو عامر نے تلوار چھوٹی تھی اٹھائی اور ایک یہودی پر کی پنڈلی پر وار کیا، مگر وہ تلوار اس سے پلٹ گئی، اس کو نقصان نہیں پہنچا سکی اور وہ گھوم کر ان کے گھٹنے پر آ لگی اور گھٹنے سے خون جاری ہو گیا اور وہ خون اتنا بہا کہ اسی زخم میں ان کا انتقال ہو گیا۔ اچھا، پھر جب سلمہ ابن اقوہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب ہم واپس لوٹے تو میرے چہرے پر تھوڑی پریشانی تھی کیونکہ ان کا بھائی تھا جو شہید ہوا تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ پکڑا ہوا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہیں کیا ہوا ہے؟ میں نے عرض کیا کہ میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو جائیں، لوگ کہہ رہے ہیں کہ عامر کا عمل ضائع ہو گیا کیونکہ وہ اپنی تلوار سے خود شہید ہوا ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کذب من قالہ، جس نے یہ کہا جھوٹ بولا، ان لہو لاجرین، ان کے لیے 2 اجر ہیں۔ ایسے اشارہ فرمایا انگلیاں جوڑ کر، فرمایا ان کے لیے 2 اجر ہیں، ایک وہ کہ اللہ کی راہ میں شہید ہوا، بہادر تھا، اور بہت کم عرب ایسا ہوگا جو اس طرح چلا ہو۔ تو ناظرین اس حدیث کے اندر بڑی وضاحت کے ساتھ حکم آیا کہ اگر پکا بھی چکے ہو تو گرا دو۔ تو اب ان کے بعد والی جو احادیث یا جو اثر یہ لوگ بیان کرتے ہیں ان کی بھی اگر آپ تفصیل میں چلے جائیں تو وہ لوگ ان میں بتاتے ہیں کہ ان لوگوں نے ان کے جواز کا کہا جب تک کہ ان تک خبر نہ پہنچی تھی۔ جب خبر پہنچ گئی کہ اتنے بڑے صحابہ اکرام کی جماعت منع کر رہی ہے تو سب نے اس کی حرمت کا قول اختیار کر لیا۔ اور بہت ساری روایات ہیں، تو آپ نے جو حدیث بیان کی وہ مسترب ہے، جو ہم نے حدیثیں بیان کی وہ حدیثیں صحیح ہیں، سند کے اعتبار سے بھی، متن کے اعتبار سے بھی، معنی کے اعتبار سے بھی، اور راویوں کے اعتبار سے بھی بالکل صحیح ہے۔ تو یہ صحیح احادیث کا ذخیرہ ہے۔ اب آپ ایک طرف یہ کہتے ہو کہ میں ایک اہل تشیعی گھرانے سے تعلق رکھتا تھا۔ ددیال کٹر شیعہ فیملی ہے، کٹر۔ میری پھپھو 9 تو میری پھپھو ہیں، میرے بھائی ابو اکلوتے بھائی تھے ان کے، تو سب سے چھوٹے ابو تھے ساری کی ساری، اور سارے پھپھاس میرے وہ جعفری پھر میں نے دیکھا کہ ان کے اندر کچھ کمیاں ہیں، میں نے ان کا مسلک چھوڑا اور میں ادھر آ گیا۔ او بھائی تو کیسا مسلک ان کا چھوڑ کر آیا ہے کہ ہم جو اہل سنت علماء ہے طعن و تشیع کرتا ہے، مسلک اپنا تشیع والا اٹھاتا ہے، گدھے ان کے حلال کروا رہا ہے، اور پھر کہتا ہے کہ میں اہل سنت میں بھی ہوں۔ تو بھائی یہ 2 رنگی چھوڑ دے، یک رنگ ہو جا، سراسر موم ہو یا سنگ ہو جا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔